بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون
या बनी आदम ला यफ्तिनन्नकुम अश-शैतान कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्नति यंज़िगु अन्हुमा लिबासहुमा लियुरियहुमा सौआतिहिमा इन्नहु यराकुम हुवा व क़बीलुहु मिन हैतु ला तरौनहुम इन्ना जअलना अश-शय्यातीन औलियाअ लिल्लज़ीना ला युमिनून वइज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन क़ालू वजदना अलैहा आबाअना वल्लाहु अमरना बिहा कुल इन्नल्लाहा ला यअमुरु बिल फ़हशाइ अतक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून कुल अमर रब्बी बिल क़िस्त व अक़ीमू वुजूहकुम इंदा कुल्लि मस्जिदिन वदऊ मुख़लिसीन लहुद्दीन कमा बदअकुम तऊदून फरीकन हदा व फरीकन हक्का अलैहिमुद दलाला इन्नहुम इत्तख़ज़ुश-शयातीन औलियाअ मिन दूनिल्लाहि व यहसबून अन्नहुम मुहतदून या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंदा कुल्लि मस्जिदिन व कुलू वशरबू व ला तुस्रिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफीन कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि अल्लती अख़रज लिइबादिही वत्तय्यिबाति मिनर रिज़्क़ि कुल हिय लिल्लज़ीना आमनू फ़िल हयातिद दुनिया ख़ालिसन यौमल क़ियामति कज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून कुल इन्नमा हर्रम रब्बियल फ़वाहिश मा ज़हरा मिनहा व मा बतन वल इस्म वल बग़य बिग़ैरिल हक़्क़ि व अन तुश्रिकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्तानन व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून वलिकुल्लि उम्मतिन अजल फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून साअतन वला यस्तक़दिमून या बनी आदम इम्मा यातियन्नकुम रसूलुम मिनकुम यक़ुस्सूना अलैकुम आयाती फ़मन इत्तक़ा व अस्लहा फ़ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिहि उलाइका यनालुहुम नसीबुहुम मिनल किताबि हत्ता इज़ा जाअतहुम रुसुलुना यतवफ़्फ़ौनहुम क़ालू ऐन मा कुन्तुम तदऊन मिन दूनिल्लाहि क़ालू दल्लू अन्ना व शहिदू अला अनफुसिहिम अन्नहुम कानू काफ़िरीन क़ाल उदख़ुलू फ़ी उमरिन क़द ख़लत मिन क़ब्लिकुम मिनल जिन्नि वल इंसि फ़िन्नार कुल्लमा दख़लत उम्मतुन लानत उख़्तहा हत्ता इज़ा दारकू फ़ीहा जमीअन क़ालत उख़राहुम लिऊलाहुम रब्बना हाउलाइ अदल्लूना फ़आतिहिम अज़ाबन ज़िअफ़न मिनन नार क़ाल लकुल्लि ज़िअफ़ुन वलाकिन ला तअलमून वक़ालत उलाहुम लिउख़राहुम फ़मा कान लकुम अलैना मिन फ़ज़लिन फ़ज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुन्तुम तकसिबून इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा ला तुफ़त्तहु लहुम अब्वाबुस समाइ वला यदख़ुलूनल जन्नता हत्ता यलजल जमलु फ़ी समिल ख़ियात वकज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन लहुम मिन जहन्नम मिहादुन व मिन फ़ौक़िहिम ग़वाश वकज़ालिका नजज़िज़ ज़ालिमीन वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति ला नुकल्लिफ़ु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फ़ीहा ख़ालिदून वनज़अना मा फ़ी सुदूरिहिम मिन ग़िल्लिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाहु लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़्क़ि व नूदू अन तिलकुमुल जन्नतु ऊरिस्तुमूहा बिमा कुन्तुम तामलून वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नारि अन क़द वजदना मा वअदना रब्बुना हक़्क़न फहल वजदतुम मा वअद रब्बुकुम हक़्क़न क़ालू नअम फ़अज़्ज़न मुअज़्ज़िनुन बैनहुम अल्लानतुल्लाहि अलल ज़ालिमीन अल्लज़ीना यसुद्दूना अन सबीलिल्लाहि व यबग़ूनहा इवजा व हुम बिल आखिरति काफ़िरून
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة سلام عليكم لم يدخلوا وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجال يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومكم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوا خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا قل سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أفعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما أمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أفعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد آدم وبوأكم في الأرض تتخذون من سولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم فقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دار جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مجرمون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وآله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياء ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كانت طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا قارين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا آلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا وهم يلعبون
अफ़अमिनु मक्रल्लाह फला यामनु मक्रल्लाहि इल्लल क़ौमुल ख़ासिरून। अवलम यादि लिल्लज़ीना यरिसूनल अर्ज़ मिन बादि अहलिहा अल्लौ नशाअु असबनाहुम बिज़ुनूबिहिम व नतबू अला क़ुलूबिहिम फ़हुम ला यस्मऊन। तिलकल क़ुरा नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइहा व लक़द जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनाति फमा कानू लियु'मिनु बिमा कज़्ज़बू मिन क़ब्लु कज़ालिका यत्बअुल्लाहु अला क़ुलूबिल काफ़िरीन। वमा वजदना लिअक्सरिहिम मिन अहदिन व इन वजदना अक्सरहुम लफ़ासिकीन। सुम्मा बअसना मिन बादि मूसा बिआयातिना इला फ़िरऔन व मलइही फ़ज़लमू बिहा फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़्सिदीन। व क़ाल मूसा या फ़िरऔन इन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन हक़ीक़ुन अला अल्ला अक़ूल अलल्लाहि इल्लल हक़्क़ क़द जि'तुकुम बिबय्यिनतिन मिन रब्बिकुम फ़अरसिल मअय बनी इस्राईल। क़ाल इन कुन्त जि'त बिआयतिन फ़अत बिहा इन कुन्त मिन सादिक़ीन। फ़अल्क़ा असाहु फ़इज़ा हिय सु'बानुम मुबीन व नज़अ यदहु फ़इज़ा हिय बैज़ाउ लिन्नाज़िरीन। क़ालल मलअु मिन क़ौमिहि फ़िरऔन इन्न हाज़ा लसाहिरुन अलीम युरीदु अन युख़्रिजकुम मिन अर्दिकुम फ़माज़ा तअमुरून। क़ालू अर्जिअ वअख़ाहु वअरसिल फ़िल मदाइनि हाशिरीन यातूक बिकुल्लि साहिरिन अलीम। वजाअ अस्सहरतु फ़िरऔन क़ालू इन्न लना लअजरन इन कुन्ना नहनुल ग़ालिबीन। क़ाल नअम व इन्नकुम लमिनल मुक़र्रबीन। क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्क़िय व इम्मा अन नकून नहनुल मुल्क़ीन। क़ाल अल्क़ू फ़लम्मा अलक़ौ क़सहरू अयुनन नासि वस्तरहबूहुम व जाऊ बिसिहरिन अज़ीम। व औहैना इला मूसा अन अल्क़ि असाक फ़इज़ा हिय तल्क़फ़ु मा याफ़िकून। फ़वक़अल हक़्क़ु व बतल मा कानू यअमलून। फ़ग़ुलिबू हुनालिक वन्क़लबू साग़िरीन व उल्क़िय अस्सहरतु साजिदीन। क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बि मूसा व हारून। क़ाल फ़िरऔन आमन्तु बिही क़ब्ल अन आज़न लकुम इन्न हाज़ा लमकरुम मकरतुमूहु फ़िल मदीनति लितुख़्रिजू मिनहा अहलहा फ़सौफ़ तअलमून। लअक़त्तिअन्ना अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन ख़िलाफ़िन सुम्मा लअुसल्लिबन्नकुम अजमईन। क़ालू इन्ना इला रब्बिना मुन्क़लिबून। वमा तनक़िमु मिन्ना इल्ला अन आमन्ना बिआयाति रब्बिना लम्मा जाअतना रब्बना अफ़्रिग़ अलैना सब्रन व तवफ़्फ़ना मुस्लिमीन। क़ालल मलअु मिन क़ौमि फ़िरऔन अतज़रु मूसा व क़ौमहु लियुफ़्सिदू फ़िल अर्ज़ि व यज़रअक आलिहतक। क़ाल सनुक़त्तिलु अब्नाअहुम व नस्तहयी निसाअहुम व इन्ना फ़ौक़हुम क़ाहिरून। क़ाल मूसा लिक़ौमिही इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरू इन्नल अर्ज़ लिल्लाहि यूरिसुहा मन यशाअु मिन इबादिही वल आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन। क़ालू ऊज़ीना मिन क़ब्ल अन तअतियना व मिन बअद मा जि'तना। क़ाल असा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम व यस्तख़्लिफ़कुम फ़िल अर्ज़ि फ़यंज़ुर कैफ़ तअमलून। वलक़द अख़ज़ना आल फ़िरऔन बिस्सिनीन व नक़्सिम मिनस समराति लअल्लहुम यज़क्करून। फ़इज़ा जाअतहुमुल हसनतु क़ालू हाज़िही व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यतय्यरू बिमूसा व मन मअहु अला इन्नमा ताइरुहुम इंदल्लाहि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। वक़ालू महमा तअतिना बिही मिन आयतिन लतस्हरना बिहा फमा नहनु लका बिमुमिनीन। फ़अरसलना अलैहिमुत तूफ़ान वल जराद वल क़ुम्मल वद्दफ़ादिया वद्दम आयातिन मुफ़स्सलातिन वस्तकबरू व कानू क़ौमम मुजरिमीन। वलम्मा वक़अ अलैहिमुर रिज्ज़ु क़ालू या मूसा उद्'उ लना रब्बक बिमा अहद इन्नका लइन कशफ़्ता अन्ना रिज्ज़ नु'मिनन्ना लक व लनुरसिलन्ना मअक बनी इस्राईल। फलम्मा कशफ़ना अन्हुम रिज्ज़ इला अजलिन हुम बालिग़ूहु इज़ा हुम यनकुसून। फ़अंतक़मना मिनहुम फ़अग़रक़नाहुम फ़िल यम्मि बिअन्नहुम कज़्ज़बू बिआयातिना व कानू अन्हा गाफ़िलीन।
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربي 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعد من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعد عجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وقالوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت خير الراحمين إن الذين اتخذوا الرجس ينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سقط عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنة تدل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليه قال عذابي أصيب به من أشاء من رحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم
फल्लज़ीना आमनू बिही वज़्ज़रू व नसरूहु वत्तबअुन नूरल्लज़ी उनज़िला मअहु उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून क़ुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअन अल्लज़ी लहु मुल्कुस समावाति वल अर्दि ला इलाहा इल्ला हुवा युह्यी व युमीत फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल लज़ी यु'मिनु बिल्लाहि व कलिमातिही वत्तबि'ूहु लअल्लकुम तहतदून व मिन क़ौमि मूसा उम्मतुन यहदूना बिल हक़्क़ि व बिही यअदिलून वक़द कानू सनतै अशरत अस्बातन उममा व औहैना इला मूसा इज़ इस्तस्क़ा क़ौमुहु अन इद्रिब बिअसाकल हजर फ़ंबजसत मिन्हु हुस्नता अशरता ऐना क़द अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम व ज़ल्ललना अलैहिमुल गमाम व अंज़लना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम व मा ज़लमुना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून वइज़ क़ील लहुम उस्कुनू हाज़िहिल क़र्यता व कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम व क़ूलू हित्ततुन वदख़ुलुल बाबा सुज्जदन नग़फ़िर लकुम ख़तीआतिकुम सनज़ीदुल मुहसिनीन फ़बद्दलल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम क़ौलन ग़ैरल्लज़ी क़ील लहुम फ़अरसलना अलैहिम रिजज़न मिनस्समाइ बिमा कानू यफ़्सुक़ून वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हादिरल बहर इज़ यअदूना फ़िस्सब्ति इज़ ताअतीहिम हितानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्रअन व यौम ला यस्बिक़ूना शुर्रअन व यौम ला यस्बितूना ला ताअतीहिम कज़ालिका नब्लूहुम बिमा कानू यफ़्सुक़ून वइज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम लिम तअज़ूना क़ौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा क़ालू माअज़रतन इला रब्बिकुम लअल्लहुम यत्तक़ून फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही अंजयनल्लज़ीना यनहौना अनिस्सूइ व अख़ज़नल्लज़ीना ज़लमू बिअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़्सुक़ून फलम्मा अतौ अम्मा नहू अन्हु क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन वइज़ तअज़्ज़न रब्बुका लयबअसन्ना अलैहिम इला यौमिल क़ियामति मन यसूमुहुम सूअल अज़ाब इन्न रब्बका लसरीउल इक़ाब व इन्नहु लग़फूरुर रहीम वक़द काना फ़िल अर्दि उममन मिनहुमुस सालिहून व मिनहुम दूना ज़ालिका फबलवनाहुम बिल हसनाति वस्सय्यिआति लअल्लहुम यरजिऊन फ़ख़लफ़ मिन बअदिहिम ख़ल्फ़ुन वरिसुल किताब यअख़ुज़ूना अरज़ हाज़ल अदना व यक़ूलूना सयुग़फ़रु लना व इन यअतिहिम अरज़ुन मिस्लुहु यअख़ुज़ूहु व लम युख़ज़ अलैहिम मीसाक़ुल किताबि अल्ला यक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़्क़ व दरसू मा फ़ीहि वद्दारुल आख़िरतु ख़ैरुल लिल्लज़ीना यत्तक़ून अफ़ला तअक़िलून वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताबि व अक़ामुस्सलाता इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुहसिनीन वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताबि व अक़ामुस्सलाता इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुस्लिहीन वइज़ नतक़नल जबल फ़ौक़हुम कअन्नहु ज़ुल्लतुन व ज़न्नू अन्नहु वाक़िउन बिहिम ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून वइज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अनफ़ुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन औ तक़ूलू इन्नमा अशरक आबाउना मिन क़ब्लु व कुन्ना ज़ुर्रियतम मिन बअदिहिम अफ़तुहलिकुना बिमा फ़अलल मुब्तिलून व कज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति व लअल्लहुम यरजिऊन वत्लु अलैहिम नबअल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फ़ंसलख़ मिन्हा फ़अतबअहु अश्शैतानु फ़काना मिनल गावीन वलौ शिअना लरफ़अनाहु बिहा वलाकिन्नहु अख़लदा इलल अर्दि वत्तबअ हवाहु फ़मसलुहु कमसलिल क़ल्ब इन तहमिल अलैहि यलहस औ तत्रुकहु यलहस ज़ालिका मसलुल क़ौमिल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फ़क़्सुसिल क़सस लअल्लहुम यतफ़क्करून साअ मसलनिल क़ौमुल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना व अनफ़ुसहुम कानू यज़लिमून मन यहदिल्लाहु फ़हुवल मुहतदी व मन युद्लिल फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून
वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्न वल इंसि लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा वलहुम अयुनुन ला युबसिरून बिहा वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआमि बल हुम अदल्लु उलाइका हुमुल गाफ़िलून। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वज़रुल्लज़ीना युल्हिदून फी अस्माइही सयुजज़ौना मा कानू यअमलून वमिम्मन खलक़ना उम्मतुन यहदून बिल हक़्क़ि व बिही यअदिलून वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना सनस्तद्रिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून व उमली लहुम इन्न कैदी मतीन अवलम यतफक्करू मा बिसाहिबिहिम मिन जिन्नह इन हुवा इल्ला नज़ीरुम मुबीन अवलम यंजुरू फी मलकूतिस समावाति वल अर्दि वमा खलक़ल्लाहु मिन शैइन व असा अन यकूना क़द इक़्तरबा अजलुहुम फबिअय्यि हदीसिन बअदहु युमिनून मन युद्लिलिल्लाहु फला हादिय लहु व यज़रुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून यसअलूनका अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी ला युजल्लिहा लिवक़्तिहा इल्ला हु सकुलत फिस समावाति वल अर्दि ला तअतीकुम इल्ला बग़ता यसअलूनका कअन्नका हफ़िय्युन अन्हा कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाहि वलाकिन्न अक्सरन ला यअलमून कुल ला अमलिकु लिनफ़्सी नफ़अन वला दर्रन इल्ला मा शा अल्लाह वलौ कुन्तु आलमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैरि वमा मस्सनिय अस्सूउ इन अना इल्ला नज़ीरुन व बशीरुन लिक़ौमिन युमिनून हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन वजअल मिन्हा ज़ौजहा लियस्कुन इलैहा फलम्मा तग़श्शाहा हमलत हमलन खफ़ीफ़न फमर्रत बिही फलम्मा अस्कलत दावल्लाह रब्बहुमा लइन आतैतना सालिहन लनकूनन्न मिनश शाकिरीन फलम्मा आताहुमा सालिहन जअला लहु शुरका फ़ीमा आताहुमा फ़तआलल्लाहु अम्मा युश्रिकून अयुश्रिकून मा ला यख़्लुक़ु शैअन व हुम युख़्लक़ून वला यस्ततीऊन लहुम नस्रन वला अनफुसहुम यंसुरून व इन तदऊहुम इलल हुदा ला यत्तबिऊकुम सवाउन अलैकुम अदअउतुमूहुम अम अंतुम सामितून इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम फदऊहुम फलयस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिकीन अलहुम अर्जुलुन यमशून बिहा अम लहुम ऐदी यबतिशून बिहा अम लहुम आयुनुन युबसिरून बिहा अम लहुम आज़ानुन यस्मऊन बिहा कुल दुऊ शुरकाअकुम सुम्मा कीदून फला तुनज़िरून इन्ना वलिय्यल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन वल्लज़ीन तदऊन मिन दूनिही ला यस्ततीऊन नस्रकुम वला अनफुसहुम यंसुरून व इन तदऊहुम इलल हुदा ला यस्मऊ व तराहुम यंजुरून इलैका व हुम ला युबसिरून खुज़िल अफ़्वा वअमुर बिल उर्फ़ि वअरिद अनिल जाहिलीन व इम्मा यनज़गन्नका मिनश शैतानि नज़ग़ुन फ़स्तइज़ बिल्लाहि इन्नहु समीउन अलीम इन्नल्लज़ीना इत्तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतानि तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून व इख़वानुहुम यमुद्दूनहुम फ़िल ग़य्यि सुम्मा ला युबसिरून व इज़ा लम तअतिहिम बिआयतिन क़ालू लौला इत्तबैतहा क़ुल इन्नमा अत्तबिउ मा यूहा इलय्या मिन रब्बी हाज़ा बसाइरु मिन रब्बिकुम व हुदन व रहमतुल लिक़ौमिन युमिनून व इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहु व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका तदर्रुअन व ख़ीफ़तन व दूनल जाहरि मिनल क़ौलि बिलग़ुदुव्वि वल आसालि व ला तकुन मिनल गाफ़िलीन इन्नल्लज़ीना इंद रब्बिका ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही व युसब्बिहूनहु व लहु यसजुदून।